अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ अलीना फारूक शेख और आज हमने प्रोग्राम के आगाज़ में बात करनी है कुछ सियासी गहमा गहमी की। नून लीग के नायब सदर हैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब। वो कहते हैं कि जी इस्टेब्लिशमेंट के पास इमरान खान के अलावा कोई चॉइस नहीं है, सौदा पड़ा है लेकिन ख़रीदने वाला कोई नहीं है। और फिर नेचुरली जब ये बात हुई तो फिर आज जब मरियम नवाज़ पेशी के लिए आई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तो उनसे पूछा गया एक रिपोर्टर की जानिब से कि जी क्या कोई डील हो रही है, तो मरियम नवाज़ भी गुस्से में आ गई और मरियम नवाज़ ने कहा कौन सी डील, किससे डील, क्यों करेंगे हम डील। तो इसी के ऊपर हमने ज़रा पूछना है कि क्या नून लीग से कोई डील की कोशिश हो रही है या उनको कोई ऑफर हो रही है, हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। और ये बेस्ड है शाहिद खाकान अब्बासी साहब की स्टेटमेंट के ऊपर। पैनल का भी आपसे तारुफ करवा दूं जी। आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं हसन निसार साहब, हफीजुल्लाह नियाजी साहब, बेनज़ीर शाह साहिबा और मज़हर अब्बास साहब भी हमारे साथ शामिल हैं। सबके पहले ऑप्शंस जान लेते हैं। बेनज़ीर। अलीना, मैं तो हाँ की ऑप्शन लूंगी क्योंकि इलेक्शन तो आप फिर भी जीत सकते हैं लेकिन आप हुकूमत नहीं कर सकते जब तक आपकी इस्टेब्लिशमेंट के साथ अच्छे ताल्लुकात ना हो। ये ग्राउंड रियलिटीज़ हैं, सही हैं गलत है, ये किसी और दिन की बहस है, लेकिन ये हमारे मुल्क की ग्राउंड रियलिटीज़ हैं। आप तो फॉरेन पॉलिसी नहीं बना सकते जब तक आपके पास इस्टेब्लिशमेंट की इनपुट ना हो। ठीक है, हाँ को ऑप्शन ले रही हैं हसन निसार साहब। ये जो उन्होंने कहा है ना बेनज़ीर, बात ठीक है, हाथ न पहुँचे थू कौड़ी। मुझे बताएं, देखो ये इक़्तिदार के पुराने नशई हैं, मुझे पता है नशा क्या होता है, ठीक है। इस नशे की हसूल के लिए ये कुछ भी कर सकते हैं, उनका पूरा करियर उठा के देख लो आप, डे वन से। इनसे जो भी डील करेगा, दूसरी तरफ ये उसका दूसरा डायमेंशन है, उसकी क्रेडिबिलिटी बर्बाद होगी और ये मुल्क जो है इस पे लोगों का फेथ इससे उठ जाएगा। याद रखना, इस कौम की नफ्सियात पे बांग्लादेश के बनने ने लोगों को इज्तिमाई शऊर का पता नहीं है, वो शऊरी तौर पे नहीं जानते कि उनके साथ है वो कॉमन, दे लूज फेथ। तो ये अगर इतने डैश ड्रामे के बाद भी अगर नतीजा है कि डील की जरूरत है तो फिर पता नहीं क्या कुछ होगा, मुल्क खिलाना बन जाएगा। और ऐसा करने वालों का क्या असर होगा वो फिर आप देख लेना। इसलिए ये फजूल बात है, फजूल तरीन बात है ये। इनके साथ डील किसी ने करके क्या ले रहे हैं फिर भी 3 साल हो गए रागल, आप तो करप्ट हैं, कैसे चल रहे हैं, फैसले खिलाफ हैं, अनजान नहीं क्या है। लेकिन वो अच्छा चले, मैं आपके पास वापस, ठीक है ठीक है, मैं आपके पास वापस आती हूँ। मज़हर अब्बास साहब, आपके ऑप्शन पहले। देखिए, पाकिस्तान की सियासत डील के बगैर होती नहीं है। जो लोग डील के बगैर सियासत करते हैं वो तो सारी ज़िंदगी या तो जेलों में गुजार देते हैं, मार दिए जाते हैं, फांसी चढ़ जाते हैं। वरना ये जो आपके यहाँ जो भी सो कॉल्ड डेमोक्रेटिक प्रोसेस है, ये तो है ही डील का नतीजा। बाकी तो आप चाहे राइट साइड पे हो, लेफ्ट साइड पे हो, हुकूमत में हो, अपोजिशन में हो, अब तक की सियासत तो यही होती रही है। नवाज शरीफ साहब कैसे मुल्क से बाहर गए, इसमें चीज़ें सामने हैं आपके। शहबाज शरीफ साहब कैसे बाहर आ जाते हैं अचानक, ऐसा लगता है जैसे बेल। तो हमारी पॉलिटिक्स रिवॉल्व करती है, चाहे रूलिंग पार्टी हो या ऑपोजिशन, रिवॉल्व ही डील के ऊपर करती है। तो इसलिए आपको लग रहा है कि नून लीग से डील की कोशिश हो रही है, आप भी हाँ को ऑप्शन ले रहे हैं। मैं हफीजुल्लाह नियाजी साहब को कमेंट लूं और उसके बाद फिर आप लोगों से आती हूँ वापस वजाहत लेने। नियाजी साहब, हाँ या ना? अलीना, मैं भी हाँ ही लूँगा कि बिल्कुल मदर साहब ने जो कहा मैं उसको पूरा फुली एंडोर्स करता हूँ। वैसे भी कल उनकी आज तो सब एक पेज पर है। वैसे ही कल उनकी बर्थडे थी तो उससे तो इख्तलाफ किया नहीं जा सकता। बस ये है कि बर्थडे उसी दिन है जिस दिन बेचारे भुट्टो साहब का तख्त उल्टा गया था, तो ये एक बदकिस्मती है। ये मदर साहब पेन के साथ बर्थडे मनाते होंगे खुशी के साथ साथ। ये देखें जी, मसला ये है कि हाँ में ऑप्शन है और उसकी सिर्फ एक मैं लाइन कह दूँ, फिर बाद में तफसील बात करेंगे कि नवाज शरीफ साहब की हुकूमत में 3 दफ़ा आए जी, नवाज शरीफ साहब 3 दफ़ा हुकूमत में आए और पीपल्स पार्टी भी कमो पेश 3 दफ़ा आई। इन 6 दफ़ा का, ये पिछले 30-35 साल में कह रहा हूँ, 6 दफ़ा का लेसन एक ही है कि आप आते हैं 6 महीने साल के बाद आपका मीडिया ट्रायल हो जाता है, आपकी हुकूमत को डिस्टेबलाइज किया जाता है, फिर आपको जेल, जूते, अदालतें, केसेस आपकी हुकूमत के अंदर बनना शुरू हो जाते हैं, चाहे मेमो गेट हो, चाहे पैनामा हो, चाहे रियासत नहीं, सियासत नहीं, रियासत बचाओ 2014 का धरना हो।
تو نواز شریف صاحب یہ سبق سیکھیں گے کہ نہیں کہ اگر چوتھی دفعہ اقتدار مل جائے تو کیا یہی ہم نے دہرانا ہے دوبارہ کہ پھر وہ آئیں گے مفاہمت کے ساتھ اگر آ جائیں؟ جو کہ اس کے علاوہ بظاہر آپ نے یہ پوچھا کہ ہو رہی ہے ڈیل یا ہو سکتی ہے، جی ہاں ہو بھی رہی ہے اور ہو بھی سکتی ہے. ہو بھی کچھ تفصیلات ہم سے شیئر کریں نا نیائی صاحب. دیکھیں تفصیلات اگر ہے تو پھر چلو مجھے سے شروع کر دیں. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ یہ ہے کہ 1951 سے حسن صاحب نے اپنے زاویے سے ایک بات کی ہے، میں انہی کی ہی وہ کہتے ہیں نا زمین میں یا انہی کی ڈومین میں ایک اپنے طریقے سے بات رکھ رہا ہوں. 1951 سے راولپنڈی کنسپریسی کیس سے اور 1953 میں بریگیڈیئر حامد جو کہ ملٹری سیکرٹری تھے گورنر جنرل غلام محمد کی، اس کی کتاب پڑھ لیں جب انہوں نے وزیر اعظم کو بلایا ناظم الدین کو جو فاؤنڈنگ فادر ہے، انہیں کہا ریزائن کر دیں، یہ علیحدہ بات ہے. پھر اس کے بعد تب سے لے کے آج تک یہ نہیں سمجھ آتی کہ اقتدار کی ہرس سیاستدانوں کو ہے یا ان لوگوں کا جو 51 سے جو لے کے پاکستانی قوم سے جو ہے چھینا چھپٹی میں لگے ہوئے ہیں. اب اس صورتحال کے اندر یہ تو ہے آپ کی پوری پاکستان کی تاریخ کہ کوئی حکومت آتی اقتدار میں اس کو بلیٹل کرنے کے لیے، اس کی اکھاڑ پچاڑ کے لیے، چاہے عمران خان کی ہو، کوئی نہ کوئی ایسی ایکشن ہوتی ہے کہ جس میں لگتا ہے کہ جی حکومت کو جو انڈرمائن کیا جا رہا ہے. اب میرا تو یہاں پہ صرف ایک ہی کنسرن ہے کہ آپ نواز شریف صاحب جو ہیں ان کے ساتھ لوگ جو ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں، انہوں نے کہا ووٹ کی عزت دو، جیسے تیسے الیکشن ہار گئے، لیکن ان کے ایم این ایز، ایم پی ایز، ان کی سپورٹ سارے ڈٹ کے کھڑے ہیں، ایک ہی بیانیے پہ کھڑے ہیں ووٹ کی عزت دو. یعنی کہ یہ ووٹ کو عزت عمران خان نے نہیں دینی تھی، وہ کسی نہ کسی طریقے سے بات اسٹیبلشمنٹ سے ہو رہی تھی. نیائی صاحب ابھی آپ نے کہا ڈیل کی کوشش ہو رہی ہے. نیائی صاحب سوری قطع کلامی کی معذرت میں یہاں پہ روکوں گی آپ کو. آپ نے ابھی کہا ڈیل کی کوشش ہو رہی ہے، تو میں جاننا یہ چاہتی ہوں کہ اتنی ہم نے پچھلے دنوں بیان دیکھے نون لیگ کی سینئر لیڈرشپ کی طرف سے، اتنی رنجشیں ہوئیں، رد عمل بھی پھر سامنے آیا، اس کے باوجود نون لیگ سے کیوں ڈیل کی کوشش ہوگی؟ کیا ڈیل کی کوشش ہوگی؟ صرف ذاتی دیکھیں نا دو تین چیزیں ہوتی ہیں. ایک ٹاپ لیڈر ہوتا ہے جو کہ نواز شریف ہے، اس میں دوسروں سے بعد ایک سیکنڈ ایئر لیڈرشپ ہوتی ہے یا ٹاپ کے ارد گرد جو 7 8 10 15 کی جو ہے نا جو ایک کوٹری ہوتی ہے، اور تیسری جو ہے نا آخری عوام ہوتی ہے جو ووٹرز ہوتے ہیں، سپورٹرز ہوتے ہیں، ورکرز ہوتے ہیں. ایک پورا ایک لمبا دیکھ لیں. اس کے اندر جو درمیان میں لیڈر ہوتے ہیں نا، چاہے وہ ٹاپ ہو چاہے اس کے بعد 7 8 10 15، اگر آپ کی ذاتی ویکنیسز ہیں، اگر آپ کی شارٹ کمنگز ہیں، آپ کے بڑے شارٹ فالز ہیں، تو آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹکر نہیں لے سکتے، نہ آپ لیں. آپ کو یہی ہے کہ آپ مفاہمت کر لیں جو یہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ ذاتی کمزوری ہوتی ہیں جیسے حسن صاحب نے تھوڑا سا اشارہ کیا ہے. آپ اس میں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں آپ کے مطابق تندہی سے کر رہے ہیں، کوئی ایسے نہیں. بلکہ آپ نے شہباز شریف صاحب نے بیان نہیں سنا کہ میں جا کے میاں صاحب کی پاؤں پکڑ لوں گا. دیکھو خاقان عباسی صاحب وغیرہ جو ہے نا یہ اور بریڈ ہے. آج کا مریم نواز کا بیان بھی سنا نا. جی ہاں مریم نواز اور شاید خاقان عباسی اور بریڈ ہے. مریم نواز ہاں ایک دیکھیں یہ چھوٹے سا گروپ ہے. اب ظاہر ہے کہ ان کو جب یہ سارے 15 20 30 40 اسٹالورٹس کہتے ہیں کہ ہم تباہ ہو جائیں گے، رول جائیں گے، ہمیں برباد کر دیا جائے گا. ٹھیک نیائی صاحب یہی بات لے کے چلتے بے نظیر کی طرف. بے نظیر آپ کی کیا اس کے اوپر رائے ہے؟ نون لیگ کے پاس ایسا کیا ہے کہ اتنی رنجشوں کے بعد بھی نون لیگ کوئی ڈیل کی آفر کی جائے گی یا کوشش کی جائے گی؟ علینا میرے خیال سے صرف نون لیگ کو نہیں باقی سیاسی جماعتوں کے ساتھ بھی کوئی بات چیت چل رہی ہے، اور اس کی ایک جو بہت بڑا سائن ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے دیکھا ہے پچھلے 2 ہفتوں میں جو ایک قسم کا پولیٹیکل ٹیمپریچر تھا ملک میں، اس میں بھی تھوڑی سی کمی آئی ہے اور ایک اپوزیشن کو تھوڑی سی سپیس دی جا رہی ہے. آپ وزیر اعظم کی تقریر سن لیں نیشنل اسمبلی میں جو انہوں نے ابھی پارلیمان میں دی ہے، وہ تقریر میں انہوں نے کوئی نام نہیں لیے، نہ نواز شریف صاحب کا نام لے کے بات کی، نہ شہباز شریف صاحب کا نام لے کے بات کی. ایک فارورڈ لکنگ قسم کی تقریر تھی جس میں الیکٹورل ریفارمز کی بھی بات ہوئی. پھر ایک جوائنٹ سیشن بھی ہوا ہے جس میں اپوزیشن بھی بیٹھی ہے، حکومت بھی بیٹھی ہے. اس کی ایک وجہ علینا جو مجھے لگتا ہے وہ یہ ہے کہ جو خطے میں جو تبدیلیاں آ رہی ہیں اس کے لیے شاید کچھ ایسے ایشوز ہیں جس میں اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ سیاست نہ ہو اور سب ایک پیج پہ ہو، خاص طور پہ افغانستان کے حوالے سے، کیونکہ وہاں پہ ایک خدشات بھی ہے، ایک ڈر بھی ہے کہ کچھ ابھی سمجھ نہیں آ رہی کہ کس قسم کی سچویشن بننے لگی ہے، کیا سول وار ہو جائے گی، انسٹیبلٹی کی سچویشن کیا ہے. پھر ہم نے دیکھا ہے کہ لاہور میں انڈیا نے حملہ کیا ہے. تو ان چیزوں پہ کچھ جو نیشنل انٹرسٹ کے ایشوز ہیں اس پہ اسٹیبلشمنٹ میرے خیال سے چاہتی ہے کہ اپوزیشن کو تھوڑی سی سپیس دی جائے، کچھ آفر دی جائے تاکہ وہ بھی ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں. ٹھیک ہے. اچھا آپ اشاروں کی بات کری مظہر عباس صاحب، لیکن
अभी माजी करीब में ही ये बयान भी सामने आया था कि सियासत में मत घसीटा जाए, खासकर अफवाज पाकिस्तान को, तो बड़ी कैटेगोरिकली बता दिया गया। उसके बावजूद भी क्या आपको लगता है कुछ? खैर, अब इसका क्या तफसील से जवाब दें, लेकिन बेहतर ये देखिए, एक अंडरस्टैंडिंग होती है, और जो मेरा ख्याल है जो अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो रही है वो इस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट के दरमियान डेवलप हो रही है। इस्टेब्लिशमेंट पॉलिटिकल टेंशन को डिफ्यूज करना चाहती है, और वो मेरा ख्याल है उन्होंने किसी लिहाज से प्राइम मिनिस्टर को ये कम्युनिकेट भी किया है कि टेम्परेचर पॉलिटिकल, आप अपने डिफरेंसेस रखें, मुकदमात रखें, लेकिन पॉलिटिकल टेम्परेचर को नीचे लाएं। बहुत से इश्यूज हैं, जैसे अभी जिस तरह बेनज़ीर कह रही थी, नेशनल सिक्योरिटी का इशू है, अभी एक और ब्रीफिंग होनी है, अभी जो ब्रीफिंग हुई थी वो अफगानिस्तान पे हुई थी, अब जो ब्रीफिंग होनी है वो कश्मीर और इंटरनल सिक्योरिटी पे है। और इसमें अगर जो है वो माज़ाराई की सियासत होगी तो उससे जाहिर है एक नुकसान नज़र आता है इस्टेब्लिशमेंट को, कि अगर हम फ़र्ज़ करें फैटफ के मसले पे दो ओपिनियन लें, अभी आप देखें कि जो लाहौर वाला मसला है उसमें अपोजिशन के बयान भी तकरीबन वही हैं जो गवर्नमेंट की पोजीशन है, वो भी रज़ा रब्बानी जैसे अगर आप पॉलिटिशियन को देखें चाहे, वो भी वही बात कह रहे हैं जो गवर्नमेंट कह रही है। तो मेरा ख्याल है ये जो सूरत हाल है इसमें, और इसी तरीके से जो शहबाज शरीफ को शायद वो बाहर भेजना चाह रहे थे, वो भी इसी यकीन दहानी पर कि वो अपने भाई से बात करें, और उसके बाद और उससे पहले हमने देखा कि पिछले 1-1.5 महीने में हमें नवाज शरीफ के वो हार्ड हिटिंग स्टेटमेंट जो पहले आते थे वो नहीं नजर आ रहे। हमें मरियम नवाज साहिबा की जो टोन है उसमें भी वो एग्रेशन नहीं नजर आ रहा। गवर्नमेंट पे तनकीद और बात होती है, लेकिन बाद सिचुएशंस में आपको एक जो है वो नजर आना चाहिए कि एक नेशनल कंसेंसस बन रहा है। तो वो मेरा ख्याल है उसको हम डील कहें, एक अंडरस्टैंडिंग कहें, पॉलिटिकल टेम्परेचर को नीचे लाने की कोशिशें कहें, जो भी कहें, लेकिन वो इस वक्त जो है एक बात तो सामने आ गई है कि 2023 में ही इलेक्शंस होंगे या 2022 के एंड में इलेक्शंस होंगे, और ये अपोजिशन को भी समझ में आ रहा है। लिहाजा अब नई सियासी सबबंदियां हो रही हैं, अब नई सियासी सबबंदियों की तरफ पार्टियां जा रही हैं। ये लॉन्ग मार्च और रेजिग्नेशन और ये सब चीजें अब माजी का हिस्सा हो गई हैं। और अलीना, मैं सिर्फ ये बात ऐड करना चाहूंगी, सिर्फ मैं किसी यहाँ पे बात ऐड करना चाहूंगी कि देखिए नून लीग भी एस्टैब्लिशमेंट को स्पेस दे रही है। हमने जो गुजरावाला में जो तकरीर सुनी नवाज शरीफ साहब की, उसके बाद उन्होंने इस किस्म की तकरीर नहीं की, और ना ही इस किस्म की उसके बाद कोई बात हुई, बल्कि यहाँ तक भी कहा गया कि हमारी तो कभी कोई लड़ाई ही नहीं थी एस्टैब्लिशमेंट से। तो दोनों तरफ से एक दूसरे को मेरे ख्याल से इस वक्त स्पेस दी जा रही है, स्पेस दी जा रही है। न्याय साहब कुछ कहना चाहते हैं? पहली बात तो यह है कि देखें, आपका जो सवाल है उसमें चूंकि शुरू में आपने हाँ या नहीं किया, तो उसके तो मेरिट पे मैंने हाँ ही कर लिया है, लेकिन जो शाहिद खाकान अब्बासी का जो स्टेटमेंट है वो बड़ा मीनिंगफुल है। जब वो कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के पास इमरान खान साहब के अलावा चॉइस नहीं है, तो उनका मतलब ये है, और मैं जानता हूं अंदर से कि भाई हम अवेलेबल नहीं हैं या पाकिस्तान की बाकी सियासी जमातें अवेलेबल नहीं हैं। और इसी पैराए में मरीम नवाज साहबा ने दोबारा रिट्रेट किया है, दोबारा दोहराई अपनी बात को, रीअफर्म किया है कि जी हम अगर ये डील करते तो इतने अरसे जो जिद्दोजहद करते वो ना करते। लेकिन चूंकि अमलन इस वक्त नैरेटिव जो है शहबाज शरीफ लेके चल रहे हैं, मैं सिर्फ इसमें एक बात ऐड करता हूँ इसी उसके बैकग्राउंड में कि जब इमरान खान साहब इक़्तिदार में आए थे तो मैंने उनके नईमुल हक साहब थे, उस वक्त 2IC जो थे नईमुल हक साहब थे, मैंने उनको पैगाम भिजाया कि इस वक्त जो पहली कोशिश होगी नून लीग को, पीपल्स पार्टी की साइज को ख़त्म करने की, इमरान खान साहब को मेरा पैगाम दे दें, अगर वो उस पर तवज्जो दे कि अगर वो इन पार्टियों को बचा गए तो उनकी सियासत बच जाएगी, अगर वो पार्टियां ना बची तो इनकी सियासत नहीं बचेगी। फिर मैं सफुल्ला नियाजी को यही पैगाम दोहराया, मैंने कहा उसको बस समझाएं कि इन पार्टियों को, सियासी जमातों को जो खत्म किया जा रहा है, अमलन ये खुद जो है नहते हो जाएंगे। चुनाचे आज अगर कमजोर हो गए तो अभी जो आपने शाहिद खाकान अब्बासी साहब के बयान का हवाला दिया, मैं हसन निसार साहब की तरफ वो लेके चलूंगी। जी मर साहब, एम्बेसडर एट लार्ज है क्या न्याजी साहब? नहीं, मेरे मतलब साहब मुझे पता है, जब और मेरी मैं जानता हूँ एक बंदे को, मैं सारों के साथ मेरे ताल्लुक रहा है, मैं कोई ऐसे नहीं ऑल सडन गया, मेरे साथ 20 साल से लोगों के साथ एक छत के नीचे गुजरी है। चुनाचे मैंने पैगाम उसको बताया
کہ یہ پاکستان کی سیاست میں دفن ہوتے کئی دفعہ دیکھا ہے. اچھا میں جی، نہیں میں جانتا ایک چیز میں حسن نثار صاحب کی طرف لے کے جانا چاہتی ہوں، کیونکہ اپنے تجزیے میں حسن نثار صاحب نے یہ کہا کہ اگر میں ایک منٹ حسن نثار صاحب کی طرف لے کے جانا چاہتی ہوں کانورسیشن. حسن نثار صاحب نے اپنے تجزیے میں یہ کہا کہ اگر تو کوئی کوشش ہوتی ہے یا ان کو کوئی آفر ہوتی ہے تو یہ بیک ڈاؤن نہیں کریں گے، لے لیں گے. حسن نثار صاحب ابھی شاہد خاقان کے بیان کا حوالہ دے کے کہہ رہے ہیں نیازی صاحب کہ ریزسٹ کر رہی ہیں پولیٹیکل پارٹیز، نہیں لیں گی وہ. یہ آپ سمجھتے ہیں؟ آپ ماضی میں بھی اس سے متعلق بڑے سخت ریمارکس دے چکے، اتنا کیریکٹر ہے. میں نے شروع کیا، سنیں نا، میں دیکھیں شروع میں نے کہاں سے کیا تھا، ہاتھ نہ پہنچے تھو کوڑی، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ڈیل شیل میں تو سوچنے پہ بھی تیار نہیں ہوں. ایک انڈرسٹینڈنگ ملکی حالات اوورال، چونکہ خود بھی ذلیل و خوار ہوں گے، جو انڈیا کے ساتھ اس وقت چل رہا ہے، باقی اور دیگر جو معاملات چل رہے ہیں سارے افغانستان، یہ وہ سارا جو کچھ بھی ہے اس میں ظاہر ہے کتنے گئے گزرے ہوئے ہیں تو پولیٹیشین پتہ ہے کہ یہ بات ہے، یہ باؤنس بیک بھی کر سکتی ہے. ڈیل شیل کوئی نہیں، آئی ڈونٹ بلیو، قطعاً نہیں. ان کے اپنے پلے کچھ نہیں رہ جائے گا. بہت کچھ ہو چکا ہے اس ملک میں. کریڈیبلٹی بھلے کوئی ہو، اس کی برباد ہو کے رہ جائے گی. یہ نہیں ہونا. ٹھیک ہے، ڈیل نہیں ہوگی، انڈرسٹینڈنگ کہ یار بس کرو، ورنہ کچھ اور تمہارا بندوبست کریں گے، بس کرو، بیکاز اٹ از ناٹ ان دی انٹرسٹ. مطلب وہ جو کہتے ہیں نا کہ وسیع تر مفاد قوم شوم یہ وہ اس طرح، بس نتھنگ مور دین دیٹ. ڈیل ہونی ان کے ساتھ. سر ویسے الفاظ کا ہیر پھیر نہیں ہے. خیر ایک چھوٹی سی مجھے بریک لینے جی. ہمارے جو تجزیہ کار ہیں اس کے اوپر ہاں کی آپشن دیتے ہیں، کہتے ہیں ہاں جی نون لیگ سے ڈیل کی کوشش ہو رہی ہے. حسن نثار صاحب کوئی آپشن نہیں لیتے، لیکن مختلف الفاظ انہوں نے دیے ہیں. کہہ رہے ہیں ڈیل نہیں، مفاہمت یا پھر وسیع تر مفاد میں بات چیت یا انڈرسٹینڈنگ کی کوشش ان کو لگتا ہے ہو رہی ہے. چھوٹی سی بریک، دوسرے سوال کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید جی. کراچی میں میٹرک بورڈ کے امتحانات میں جو کل بے نظمی دیکھی گئی ہے، شدید ترین بے نظمی. آلدو ایک سال کے بعد امتحانات ہو رہے تھے، لیکن بہت سارے امتحانی مراکز میں پیپرز لیٹ پہنچے، بچے 3-4 گھنٹے انتظار کرتے رہے، ان کے والدین شدید پریشانی میں رہے. اس کے بعد بالآخر جب پیپر شروع ہوا تو پتہ چلا کہ پیپر تو پہلے ہی آؤٹ ہے. کہیں واٹس ایپ پہ پیپر اور اس کے جو حل ہوا پیپر ہے، ایون اس کے سوالات کے جوابات وہ تھے، کہیں پہ فوٹو کاپیز پہ مل رہے تھے. بے انتہا بے نظمی اور نقل ہو رہی تھی، لیکن پوچھنے والا کوئی نہیں تھا. جب ناظم امتحان سے اس سے متعلق پوچھا گیا کہ ہوا کیا، تو انہوں نے سارا کا سارا ملبہ سینٹرل کنٹرول آفیسر پہ ڈال دیا. یہ ہوتا ہے بندہ جو سینٹرل آفس ہوتا ہے اس سے پیپرز اٹھاتا ہے اور امتحانی مراکز تک ڈسٹریبیوٹ کرتا ہے. تو سارا کا سارا انہوں نے اس کے اوپر بلیم ڈال دیا کہ جی وہ ہے ذمہ دار، اس کی کوتاہی تھی. اپنے اینالسٹ سے ہم نے یہ پوچھنا ہے کہ اجلاس تو اس کے اوپر بلایا گیا ہے، لیکن حقیقی طور پر ہمارے بچوں کے مستقبل سے کھیلنے کا ذمہ دار ہے کون؟ اوپن آپشنز ہے سب کے پاس. مظہر عباس صاحب، سب سے پہلے آپ کا آنسر. جاہل کو اگر جہل کا انعام دیا جائے، ساستہ وقت کو کیا نام دیا جائے؟ دیکھیے، یہ ہمارے ایک آئی بی اے کے ڈائریکٹر ہوتے تھے ڈاکٹر عبد الوہاب. انہوں نے بہت اچھا فارمولا ایوالو کیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ انہوں نے کتابیں دیکھنے کی اجازت دے دی تھی. انہوں نے کہا کہ اگر کوئی اچھا ایجوکیشنسٹ، اچھا ایگزامنر ہو تو وہ اتنے ٹف پیپرز بنائے کہ اسٹوڈنٹ کتابیں دیکھ کر بھی جواب اس کو نہ مل سکے. یہ نااہلی ہے، انکمپٹنس ہے، اور سب سے زیادہ انکمپٹنٹ لوگ ایجوکیشن اور یہ تعلیمی بورڈ میں موجود ہیں. یہ آج کی بات نہیں ہے، یہ سالہ سال کی بات ہے. یہ پیورلی چیئرمین بورڈ ذمہ دار ہیں، اس کے ڈائریکٹلی ذمہ دار ہیں، کیونکہ ان کے انڈر یہ ساری چیزیں آتی ہیں. اور لیکن اگر آپ پورے عملے کو دیکھیں، ماشاءاللہ ہمارے یہاں جو ایجوکیشن کے ڈپارٹمنٹ میں بھرتیاں ہوئی ہیں، اس طرح بھرتیاں ہوئی ہیں، اس میں یہی ہونا ہے، آگے بھی چل کے یہی ہونا ہے. اچھا، جس طرح بھرتیاں ہوئی ہیں اس میں نظامی. حسن نثار صاحب دیکھیں، جہاں 2.5-3 کروڑ بچہ اسکولوں سے ویسے ہی فارغ تھے، کھا رہا ہو باہر، اس میں یہ سوال بالکل ریلیونٹ ہے آپ کا. آپ کہہ رہے ہیں تو بچے مستقبل، کون سے بچے، کیسا مستقبل؟ یہ 2.5 کہتے ہیں، تقریباً 3 کروڑ بچہ باہر ہے، چائلڈ لیبر میں انوالوڈ ہے، وہی چھوٹے یہ وہ وغیرہ وغیرہ، پنکھے لگا رہا ہے، کچھ کر رہا ہے. سر جو پڑھ رہے ہیں، جو اسکول جا رہے ہیں، کم از کم ان کے ساتھ تو انصاف ہو نا.
जो पढ़ रहे वो भी क्या पढ़ उनका रहे भी ये हाल है, फिर आगे सुभान अल्लाह, मैं आपकी लॉजिक के सदके जाऊं सर जो मैं। पढ़ वो क्या पढ़ रहे हैं? ओ ना ना ना, आपने अरे मेरा सर- ख्याल है कभी आपने कभी ये जो सरकारी स्कूल है मेरा ख्याल देखे नहीं। ना ना ना, आई एम सर, मैंने 100% देखे श्योर आपकी मैं बात नहीं बिल्कुल आपकी इस बात से अग्री करती हूँ। थोड़ी और टूटे सर बजे मैंने टीचर बिल्कुल होते देखिए हैं, वहाँ पर टीचर क्या वो नहीं वहाँ पर क्या पढ़ाया नहीं, जा रहा वो होता है सर, मैंने टीचर भी होते देखा हैं, है, वो- लेकिन मसला ये नहीं है। अच्छा, आप इसलिए बच्चों सर, लेकिन मसला ये है यार, ना कि मसला जो यही है, 3 इम्तिहानात करोड़ दे रहे बच्चा हैं, बाहर वहां, इसका यहाँ तक मतलब तो है इस मुल्क की एलीट जो है उसका ये कंसर्न ही नहीं है। हाँ। उनका ये कंसर्न ही नहीं है। और वैसे भी हमारा माशरा किस बात पे खड़ा है? यहां तो बक नेवर स्टॉप्स एनीवेयर। आप मुझ पे इल्जाम लगा दो, मैं मदर साहब पे लगा दूंगा, वो न्याजी साहब पे लगा देंगे, आखिरी बारी आ जाएगी अपना बेनजीर की, ये आपको माँ पे बेनजीर ठोक बाजी। देंगे। ये कैरेक्टर हैं। ठीक है। आप तो एम ही मतलब खाम खा हमारी सर, अगली वैसे नस्लें, तो सही। वो कौन सी नस्लें? ये निजाम 4-5 नस्लें तो खा गया है। सर लेकिन कम से कम हम बात तो कर सकते हैं, बात नहीं करेंगे, इशू नहीं उठाएंगे। आपका पॉइंट बिल्कुल सही अपनी जगह। हाँ बात करें, लेकिन ये ना कहें बच्चों बेनजीर बच्चों का मुस्तकबिल वगैरह, कोई मुस्तकबिल शुस्तकबिल नहीं। अच्छा देखेंगे चले कभी। ठीक है, हम आपकी राय का एहतराम करते हुए इसको एज इट इज प्रिजर्व कर लेते हैं। बेनजीर आप अग्री करती हैं? अलीना पहले तो मुझे बताएं कि सिंध के नहीं आप ना करें। इस पूरी चीज में मैंने अच्छे उनका बयान ये सुना कि वो किधर हैं, सिंध के जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं, क्या उनका कोई रोल नहीं है, क्या उनकी कोई जिम्मेदारी नहीं है, अच्छा। रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है? उन्होंने बड़ा मजे का जवाब, इससे पहले मैं हैरान था जब उन्होंने ये कहा, हालांकि बहुत अच्छे दोस्त हैं हमारे, कि जी अगर कोई फेल भी हो जाएगा तो उसको 33 मार्क्स दे के पास कर दिया जाएगा। तो ये तो आपका सिस्टम है, यानी जहां आप बाकायदा ऐलान ये कर रहे हैं, अगर आपने करना भी था तो ये ऐलान किया जा रहा है कि अगर 33 मार्क्स नहीं आएंगे तो उसको 33 मार्क्स दे के पास कर दिया जाएगा। तो फिर बाकी पर्चा आउट हो नहीं हो उससे क्या फर्क पड़ता है? ये जो हम लोग अलीना मैं को अर्ज करूं, सिंगल नेशनल करिकुलम की बात कर रहे थे, और तब भी जो ज्यादातर एजुकेशनलिस्ट हैं, जो वालिदैन हैं जो उस पर एहतजाज कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं आपको सरकारी स्कूलों का निजाम पहले बेहतर करें, फिर आप करिकुलम की तरफ जाएं। सरकारी हाँ। स्कूलों का आपका ये है कि जहाँ पे पेपर लीक हो रहे हैं, पता नहीं किसकी जिम्मेदारी है, किस पे डालनी है। और दूसरी बात, जैसे मजहर साहब ने कहा कि बहुत से जो अच्छे सिस्टम ऑफ एजुकेशन है, वहां पे वो आपसे सवाल ही जब एग्जाम में होते हैं तो क्रिटिकल थिंकिंग वाले पूछते हैं, ताकि आपको जिसमें आप किताब इस्तेमाल भी नहीं कर सकते, आपको खुद अपना दिमाग इस्तेमाल करना होता है। तो ये आप किस किस्म के आप सवाल, बच्चों को किस किस्म के एग्जाम दे रहे हैं जहाँ पे वो बड़ी आसानी से किताब निकाल के चीटिंग कर सकते हैं, या पेपर लीक हो जाए तो एग्जाम ही पूरा कॉम्प्रोमाइज हो जाए। ठीक है जी, एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, उसके बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद खुशामदीद। हम बात कर रहे हैं जो कराची में बोर्ड के इम्तिहानात के दौरान हुआ, निज़ाम तालीम के ऊपर हमारी गुफ्तगू आप पहुंची है। न्याजी साहब देखें इसका जिम्मेदार अगर आप एक लफ्ज में कहें तो निज़ाम है। एक निज़ाम, हसन साहब ने सही कहा है कि अशराफिया का जिक्र किया, लेकिन उन्होंने किसी और जाविये से किया है। जिस मुल्क की जो अशराफिया है उनका एक बच्चा नहीं जाता, सारे ओ लेवल ए लेवल में जा रहे हैं जो एलीट है, उनको इस निज़ाम से कोई गर्ज नहीं। ट्रैवलिंग द वर्ल्ड एट 7 सीज, मुझे एक मुल्क बता दें जहां 2 निसाब तालीम चल रहे हों, एक ओ लेवल ए लेवल का, अभी मदरसों को ना गिने, हम हमें मदरसों की तरफ चले जाते हैं, और एक है हाई स्कूल का। फिर उसके बाद जो बंदा मैट्रिक करता है, जो बंदा इंटरमीडिएट करता है, वो इस मुल्क में एलियंस बन जाता है। उस मिल्क के अंदर एक आध बंदा उसमें से निकल आता है। अच्छा, फिर तीसरी बात जो है, जो आखिर इनका यकीन जानो, हम इतना बड़ा टैलेंट है, यानी ये 25 लाख बच्चा जो है वो मैट्रिक में अपियर हो रहा है, और 80-90 हज़ार बंदा या लाख बंदा जो है ओ लेवल में हो रहा है। आप अंदाजा लगाएं कि 25-30 लाख लड़का जो है उनका सारा का मुस्तकबिल मैट्रिक और इंटरमीडिएट के एग्जाम पे होता है। टीचर अक्सर स्कूलों में ना टीचर्स होते हैं, अपनी मतलब आपके साथ तालीम हो रही होती है, कैरियर बनना होता है मैट्रिक, और उसके लिए ऊपर वो जान पे खेल जाते हैं इस निज़ाम को करप्ट करने के लिए कि अगर उनको चाहे उन्हें पढ़े हुए या नहीं पढ़े हुआ, उनको मार्क्स चाहिए होते हैं। चुनाचे इस निज़ाम ने जिस तरीके से एक कोर्सिव तरीके से एक नेगेटिव उसका इम्पैक्ट है, पाकिस्तान का जो आधा हमारा प्रॉब्लम है जहाँ हम तबाही के धाने पे हैं, उसकी वजह से ये चतराल से लेके कराची तक जो मैट्रिक और इंटरमीडिएट है, जिस तरीके से हमने इनको सुतेली की तरह ट्रीट किया है इस मुल्क में, और ये मुल्क वाहिद है जो अय्याशी के साथ हर
سیاسی جماعت نے کہا کہ ہم ایک نظام تعلیم لائیں گے، ان کا مطلب ہوتا ہے مدرسہ ختم کرو، کیونکہ امریکہ خوش ہوتا ہے. وہ او لیول اے لیول کو ہم دوسری طرف چلے گا. نہیں، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اسی نے مجبور کیا لوگوں پہ جان پہ کھیل جائیں اور وہ کرپشن کریں. وہ چاہے سعید غنی بنا دیں، کسی کو بنا دیں، وہ شفقت کو بنا دیں. لوگوں نے اس میں کراپ پریکٹس کرنی ہے، کیونکہ اس کو تعلیم پوری ملتی نہیں ہے، نمبر ان کو پورے چاہیے. جی اچھا، تعلیم پوری ملتی نہیں ہے، لیکن بے نظیر اب کورونا کے بعد سکولز تو بند تھے لیکن فیس لی گئی، ان ایگزامز کی بھی فیس لی ہوئی. ایک منٹ میں ایک منٹ آتی ہوں ذرا. جی جی ہاں. جس کو ایلیٹ کلاس کہہ رہے ہیں نیازی صاحب، وہی ایلیٹ کلاس تو یہ سسٹم بنا رہی ہے. میں کہہ رہا ہوں نا، ان کو ضرورت ہی نہیں ہے. لیکن ان کی کمپٹنس کیا ہے جس کو ہم ایلیٹ کہہ رہے ہیں؟ وہ تو ایک ضمنی بحث ہو جاتی ہے نا. کمپٹنس تو پاکستان میں کسی کی بھی نہیں ہے، وہ تو ایک اور بحث میں چلے جائیں گے. تو پھر آپ اس کو یہ نہیں کریں، اس لیے کہ یہاں جو ایلیٹ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پہلا حصہ آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ ان کے لیے یہ کنسرن نہیں ہے. اور آپ حقیقت دیکھیں کہ ایک میٹرک اور انٹرمیڈیٹ جو ہیں وہ بی اے بھی کر جائے، ایم اے بھی کر جائے، تو اس میں سے 0.5% بھی نہیں ہے جو پاکستان کی مین اسٹریم میں آ سکے. سر وہ اتنی کمزور تعلیم ہے، انگریزی کا ایک فقرہ نہیں پڑھ سکتے جو ہمارے یہاں ڈومینیٹ کری انگریزی زبان، اور ہم نے اردو کو تباہ کر کے ملک کو بے نظیر کچھ ایڈ کر رہی ہیں. جی نیازی صاحب ایجوکیشن چھوڑے، وہ جہاں یہ بتائے کہ جب 2 نصاب چلائیں گے آپ، کیا وہ قانون کی دیکھو وہی قوم ہے او لیول اے لیول میں یہ پریکٹسز کیوں نہیں ہے. آج کل ایک منٹ جی، میں بے نظیر کو سننا چاہتی ہوں. میں بے نظیر کا موقف سنیے. جی بے نظیر. یہ ڈبیٹ ہی آج کل غلط ہے کہ او لیولز اور میٹرک میں فرق ہے. ایک زمانے میں ہوتا تھا، لیکن اب اگست سے یکساں نصاب تعلیم، سنگل نیشنل کریکولم اس پورے ملک میں سوائے سندھ کے باقی سارے صوبوں میں لایا جا رہا ہے. لیکن اس کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ سرکاری اسکولوں کو بہتر کرنے کے بجائے آپ پرائیویٹ اسکول کی جو کوالٹی آف ایجوکیشن ہے اس کو آپ نیچے لے کے آ رہے ہیں. آپ اگر وہ کتابیں کھول کے دیکھ لیں جو نیشنل کریکولم کی کتابیں لائی گئی ہیں، آپ ان کو دیکھیں وہ کس مطلب وہ اس میں کس قسم کی کرٹیکل تھنکنگ بنائی جا رہی ہے. دیکھیں آپ کی جو تعلیم کا جو سسٹم بھی ہوتا ہے، جو ایجوکیشن کا، اس میں یہی ہوتا ہے نا، آپ کو سکھانا کہ آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. نیازی صاحب کوئکلی ایک این جی او پین، میں ان کا ابھی ایک میٹنگ اٹینڈ کر کے آ رہا ہوں، اور وہ اسکولوں کو امپروو کریں، سرکاری اسکولوں کو. اور وہاں نے بتایا کہ انہوں نے کیا کیا، مسلسل ٹرائنگل، یعنی کہ میں اگر پڑھتا ہوں کہ امریکن بچے کو پہلے تو ٹرائنگل ٹیکنیکل ہے، پھر مثلث، اس کو 2 ٹیکنیکل لفظ پاکستانی بچے کو سیکھنے ہیں، 4تھی جماعت کے، 3ری جماعت کے، 5ویں جماعت کے. یہ کس کریکولم کی بات کر رہے ہیں جہاں پہ آپ کو زبان آج تک نہیں طے ہوئی کہ کون سی زبان آگے لے کے چلے گی، لیڈ کرے گی؟ کیا انگریزی زبان میاں والی کے اسکولوں میں، کالجز میں نہیں ٹیچر ملتے؟ آپ اسکولوں کی اور وہ بھی پرائیویٹ اسکولوں کی بات کرتے ہیں. ہم نے اس ملک کا باجا بجا دیا ہے ہر فیلڈ میں، خصوصاً تعلیم کے اندر. تعلیم نہیں سر، ہر صرف تعلیم نہ کہیں سر، صرف تعلیم ہر فیلڈ میں مدر ہر فیلڈ میں. سر وہ کراس دا بورڈ کہہ رہے ہیں، سر وہ کراس دا بورڈ کہہ رہے ہیں. بے نظیر مجھے کلوز کرنا ہے. میری تو یہ کمزوری ہے، لیکن بے نظیر مجھے سمجھ نہیں آ رہا نیازی صاحب کا پوائنٹ. سر ہم بھی اس کو گاہے جی بے نظیر ایک سوال پلیز لے لیجئے گا. تعجب مجھے اس لیے بھی ہو رہا ہے کل سے سب کچھ دیکھ کے، چونکہ سکولز بند تھے، پھر بھی فیس لی جا رہی تھی. بورڈ کے امتحانات کے لیے الگ سے فیس ہوتی ہے، لیکن اس کے بعد یہ دیکھیے کہ انتظامات بھی صحیح طرح سے نہیں ہو پائے. تو پھر یہ سسٹم کس طرح آگے چلے گا؟ کیا یہ مزے کا خیز نہیں ہے؟ علینا سسٹم تو چل ہی نہیں رہا. سسٹم تو آگے کیا چلے گا؟ ان بچوں کے مستقبل کا آپ سوچے، آگے جا کے سسٹم تو چل ہی نہیں رہا، کسی کو فکر نہیں ہے. کو ڈسکس کر رہے ہو، روٹ کاز کا بھی تعین کریں. ہاں جی کیا کہہ رہے ہیں نیازی صاحب؟ میں کہتا ہوں بے نظیر اس کا بھی جواب دیں کہ ہم اینڈ ریزلٹ کو آج ڈسکس کر رہے ہیں، جو ہمارے پاس آؤٹ کم آیا ہے. روٹ کاز کا جائزہ لیں جس کی وجہ سے یہ پھل ہم آج توڑ رہے ہیں درخت سے.
میں تو لیکن وہی سر یہاں بات- سے تو مارکس آ جائیں گے نا، اب آگے یونیورسٹیز میں جائیں گے، یہ آگے چلے پھر گا۔ یہ لوگ آئیں گے تو فارغ ہے۔ نیازی صاحب، پارٹ آف دا نیازی سسٹم، صاحب، جابز میں آئیں گے، نوکریاں لگیں گی، یہ سب ڈاکٹر کچھ بن اسی جائیں طرح گے، سے بندے چلے گا۔ بنیں گے، بالکل سے انجینئر بنیں گے، پل گریں گے۔ لیکن خیر انفارچونیٹلی میرے پاس ٹائم ختم ہو گیا۔ ٹھیک ہے، سب معزز پینلسٹ کی ہم نے رائے لے لی، ان کے ہم نے جوابات سنے، بحث بھی ہوئی، لیکن غور کرنے کی بات یہ ہے کہ سب کچھ دیکھتے ہوئے، ہماری آنکھوں کے سامنے ہوتے ہوئے نظام تعلیم کے اوپر ہمارا کیوں فوکس نہیں ہے، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ ہمیں سیریسلی وار فوٹنگز کے اوپر ایک تعلیمی ایمرجنسی نافذ کرنے کی ضرورت ہے۔ جی اجازت دیجیے، ملاقات ہوگی کل، اللہ حافظ۔